चारों सूबों के था, हमसे मिल बैठ के आपको वो बनाना चाहिए था। तब इस हुकूमत को वोट देने का वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के साथ देने का फैसला किया। को फिक्र नहीं है कि कौन जेल में है, कौन जेल में था और कौन जेल में जाएगा। बड़े बड़े सियासतदानों को उन्हीं जेल्स में जाना पड़ेगा कि हमने नैब को खत्म करना। जिस तरीके से सियासी बुनियादों पे नैब को इस्तेमाल किया गया उन दिनों में, सियासतदानों को बदनाम करने, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करवाने का, इस मुल्क का मीशत को बिठाने वाला, इस मुल्क की जमहूरियत का नुकसान पहुंचाने वाला इदारा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। सियासी बयानबाजी या बयानिया नहीं है, हमारा पार्टिजान पॉलिटिक्स और सियासी इख्तलाफात भी नहीं है। उनको फिक्र नहीं है कि कौन जेल में है, कौन जेल में था और कौन जेल में जाएगा। इनका अगर कोई फिक्र है तो वो बुनियादी मसला का, रोटी कपड़ा मकान का फिक्र है जनाब स्पीकर। अगर इस मुल्क की अवाम का किसी सियासी इशू से कोई दिलचस्पी है तो वो मुआशी मुश्किलात, मुआशी बहरान, बढ़ती हुई महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत में दिलचस्पी है। और वो जब सियासत की तरफ देखते हैं, अवाम की तरफ देखते हैं, हुकूमत की तरफ देखते हैं या अपोजिशन की तरफ देखते हैं, तो उनका उम्मीद ये होता है कि हम अपने जो आपस के मसले हैं, जो अपने ज़ाती मसले हैं, जो अपने सियासी इश्यूज हैं, उनको साइड पे रख के उनका बुनियादी मसला को तरजीह देंगे और मिल बैठ के मशवरा करके कंसेंसस बना के हम उनके मसाइल का हल पेश करेंगे। जनाब स्पीकर, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो पिछली दफ़ा वज़ीर आज़म बना, जब कायदे इख्तिलाफ था, और इस दफ़ा भी जब वज़ीर आज़म बना, तो जनाब वज़ीर आज़म साहब ने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की। और मिस्टर स्पीकर, ये पाकिस्तान का लॉन्ग टर्म मसला को अगर हमने एड्रेस करना है तो चार्टर ऑफ इकोनॉमी के बगैर ये हो नहीं सकता, एक कंसेंसस के बगैर ये हो नहीं सकता। और वो चार्टर कहीं से डिक्टेट नहीं हो सकता, वो कोई खुद फैसला नहीं हो सकता। अगर हमने एक नेशनल इकोनॉमिक चार्टर बनाना है तो फिर सबसे मशवरा होना पड़ेगा। हम जो दोस्त इस तरफ बैठे हैं, हमसे भी हुकूमत को बात करना पड़ेगा, और जो दोस्त उस तरफ बैठे हैं उनसे भी बात करना पड़ेगा। और अगर हम मिलके इस एक इशू पे एक ऐसा कंसेंसस बनाएं कि हम ना सिर्फ अपने अवाम को ये पैगाम भेजें, बिजनेस कम्युनिटी को ये पैगाम भेजें, मगर इंटरनेशनली ये पैगाम भेजें कि पाकिस्तान ने अपने बुनियादी जो मुआशी मसले हैं उनका हल के लिए 1 साल प्लान नहीं, 5 साल प्लान नहीं, मगर 10-20 साल का प्लान अब तय किया है। और हम में से जो भी सियासी जमात कल हुकूमत में होगा वो उसी प्लान पे अमल दरामद करेगा, तो पाकिस्तान की मीशत और पाकिस्तान की तरक्की के लिए वो पहला कदम होगा। जनाब स्पीकर, हमने जब इस हुकूमत को वोट देने का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ देने का फैसला किया, तो आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान एक अग्रीमेंट तय हो चुका था। और उस अग्रीमेंट के तहत हमने जो आने वाले बजट था, जो आपका PSDP चारों सूबों के था, हमसे मिल बैठ के आपको वो बनाना चाहिए था। और अफसोस के साथ हमने उस शर्त पे अमल भी नहीं किया। और हम समझते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेरे अपने मेंबरान समझ रहे थे कि अगर हम उस हिस्सा में शामिल होते तो हम मुस्बत तरीके से आपके इस अमल पे कंट्रीब्यूट कर सकते, और शायद अगर हम मिल बैठते तो उसके नतीजे में कोई बेहतर एक रिजल्ट निकलता, और जो भी सियासी कंसेंसस से बात बनता है उसमें ज्यादा ताकत हो। लेकिन सिर्फ हमसे ये बातचीत नहीं होना चाहिए था जनाब स्पीकर। मेरा तजवीज़ वज़ीर आज़म साहब और वज़ीर ख़ज़ाना के लिए ये होगा कि चार्टर ऑफ द इकोनॉमी अपनी जगह, हमारा बजट बनने से पहले, PSDP बनने से पहले आपके एलाइज के साथ भी, आपके अपने मेंबर्स के साथ भी, और ऑपोजिशन को भी दावत दिया जाए कि हम सब जानते हैं कि नैब और पाकिस्तान की मीशत साथ साथ नहीं चल सकती। और जिस तरीके से सियासी बुनियादों पे नैब को इस्तेमाल किया गया उन दिनों में, तो हम सियासतदान हैं, ऑपोजिशन भी सियासतदान है, हम देख लेंगे। जो ब्यूरोक्रेट है उनका कलम वो नीचे रख देता है, वो क्यों किसी एक साइन की वजह से सियासी बुनियादों में नैब में फंसे। और जो बिजनेसमैन है वो तो बड़े डरपोक होते हैं जनाब स्पीकर, वो तो भाग जाते हैं। तो ये हम सब की मंशूर में मौजूद है, मेरा तो कब से, आजकल तो आपकी मंशूर में भी है कि हमने नैब को खत्म करना। इतने साइकिल्स गुजरने के बाद ये हम सियासी कंसेंसस नहीं बना सके कि ये जो इदारा सियासतदानों को बदनाम करने का इदारा, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करवाने का इदारा, इस मुल्क का मीशत को बिठाने वाला इदारा, इस मुल्क की जमहूरियत का नुकसान पहुंचाने वाला इदारा, कितने दफे हमारे बड़े बड़े सियासतदानों को उन्हीं जेल्स में जाना पड़ेगा
اور پھر ادھر ہی سے باعزت بری ہو کے ادھر آ کے پیرنا پڑے گا جب تک ہم یہ فیصلہ کریں کہ ہم ایک دوسرے کی اتنا عزت کرتے ہیں کہ ہم سیاست بھی کریں گے, سیاسی اختلاف بھی کریں گے, مگر ایک دوسرے کو جیل بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے اپنے سیاست کو آگے بڑھانے کے. اگر اس پہ کنسنسس ہوتا ہے اور ہم یہ پرانا ایک جو ہمارا مطالبہ ہے اس پہ عمل ہوتا ہے تو آپ کا معیشت کو بھی فائدہ ہوگا, آپ کا بزنس کمیونٹی کو آپ کا حکومت کے ساتھ مل کے کام کرنے کو ہمت ملے گا. اگر کسی قومی مفاد کی وجہ سے آپ آج کل اس پہ عمل نہیں کر سکتے تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ کم از کم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس کو آپ نیب سے ایگزمپٹ کروا دیں, جیسے آپ نے SIFC کے منصوبے کو ایگزمپٹ کروایا, اور ان کا اپنا جو سیل ٹیکس آن سروسز کا کلیکشن ہے تمام صوبے کے, سندھ پنجاب اپنی جگہ مگر پختونخوا اور بلوچستان میں ان کا پرفارمنس وفاقی ادارہ FPR کا پرفارمنس سے بہتر رہا ہے. جناب اس میں جب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنا ابتدائی تقریر کی اور اس ابتدائی تقریر میں بھی چند ہمارے جو یہ قدم تھے وہ شامل بھی تھے, مگر افسوس کے ساتھ اب ہم پہلا بجٹ جو ہے وہ پاس کر رہے ہیں, پیش کر رہے ہیں, اور ابھی تک ان چیزوں پہ عمل درآمد نہیں ہوا. ہمارا تو منشور میں یہ تھا جناب اسپیکر کہ وہ جو ڈیوالوڈ سبجیکٹس 18 ترمیم میں 17-18 جو وزارتیں ڈیوالو ہونا چاہیے تھے اور اب تک ڈیوالو نہیں ہوئے ان کو ڈیوالو کیا جائے گا. وزیر اعظم صاحب نے بھی اس بات کا اپنا ابتدائی تقریر میں ذکر کیا. اس پہ ابھی تک پروگریس نہیں ہوا ہے. ہمارا مطالبہ ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کا کہ اس کا فی الفور ہم اس پہ مزید ایولیوشن پہ بات کرنے سے پہلے یا دوسری چیزوں پہ بات کرنے سے پہلے جو پرانے وعدے ہیں اس پہ تو ہم عمل درآمد کریں. اور جب ہم اپنا فیصلے کرتے ہیں, اپنے منصوبے بناتے ہیں, تو ہمیں ذہن میں یہ رکھنا چاہیے کہ ہمارا مقابلہ کس سے ہے. ایک ہمارا ہمسایہ ملک ہے جہاں نہ صرف ان کا وفاقی حکومت اربوں روپے کا سپورٹ اپنا ایگریکلچر سیکٹر کو دلواتے ہیں, مگر ان کے جو سٹیٹس ہیں, ان کے جو پروونسز ہیں, وہ بھی اربوں روپے کا سپورٹ اپنے کسانوں کو دیتے ہیں. اور پاکستان کے ساتھ جب کمپیریزن ہو جاتا ہے جناب اسپیکر, میں چاہتا ہوں کہ نہ صرف ہمارا مقابلہ باقی میدانے میں ہو, مگر میں جانتا ہوں کہ اگر ہم اپنے کسانوں کو اس سے آدھا سپورٹ دیتے ہیں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت مل کے, تو ہم اس چیز میں بھی ان سے نہ صرف مقابلہ کر سکتے ہیں مگر ان سے بہتر پرفارم کر سکتے ہیں. یہاں بھی جناب اسپیکر ہمارا ملک میں بہت تگڑے لابیز موجود ہیں جو ہمیں اس سیکٹر کو جس طریقے سے سپورٹ کرنا چاہیے اور جیسے اپلفٹ کرنا چاہیے ہمیں اجازت نہیں دیتی. وہ ہمارے ٹانگ کھینچتے, چاہے میں حکومت میں ہو چاہے شہباز شریف صاحب حکومت میں ہو, یہ ہوتا رہتا ہے. میں اپنے حلقے کے عوام کو کیسے منہ دوں جب 18 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ ہوتا ہے اور پچھلے اس مہینے میں 50+ ڈگریز کا گرمی تھا. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی بلاول بھٹو زرداری کی قومی اسمبلی میں دھماکے دار قسم کی تقریر. سب سے پہلے تو بلاول بھٹو نے بجٹ کے حوالے سے بات کی اور حالیہ دنوں میں جو تحریک انصاف پر پابندیوں کی خبریں سامنے آ رہی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ اس وقت مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹوں پہ کھڑی ہے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی چاہے تو وہ اگر ہاتھ اپنا کھینچ لے تو یہ تختہ جو ہے دھڑن سے نیچے گر سکتا ہے. تو بلاول بھٹو نے حکومت وقت کو اور خاص طور پر وزیر اعظم کو کافی ساری چیزوں کے متعلق تنبیہ کی اور کہا کہ اگر بجٹ سے پہلے ہم سے بات کر لی ہوتی تو بہتر ہوتا, اپوزیشن سے بات کر لیتے تو یہ ملک کے لیے بہتر ہوتا اور یہ بہترین شگون ہوتا, لیکن آپ نے ان سے بات کرنے کی زحمت نہیں کی, ہمیں بھی بجٹ کے متعلق نہیں بتایا. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.